इंट्रोडक्शन करवाई जाती है। अफसाना उर्दू अदब की मुख्तसर, जदीद और कामयाब तरीन सिन्फ़ है। दूसरी नसरी असनाफ़ की तरह मुख्तसर अफसाना भी मगरिब की देन है। दरअसल दास्तान, नावल और अफसाना एक ही नसरी सिन्फ़ के मुख्तलिफ़ रूप हैं। दास्तान से नावल और नावल से अफसाना वजूद में आया। इन तीनों को मिलाकर अफसानवी अदब या फ़िक्शन का नाम दिया जाता है। अज़ीज़ तलबा, सबसे पहले आपने एक चीज़ याद रखनी है कि उर्दू अफसाना जो है ये नहायत ही मुख्तसर तरीन और जदीद नसरी सिन्फ़ है। इसमें आपने याद रखना है कि ये नसर के पहराए में आती है, और दूसरी बात यह है कि ये मुख्तसर सिन्फ़ होती है। फिर आपने ये चीज़ याद रखनी है कि जिस तरह दास्तान है, नावल है और अफसाना है, तो ये तीनों जो हैं इनकी बुनियाद एक ही है, यानी तीनों में किस्सा कहानी पाई जाती है और तीनों नसरी असनाफ़ हैं, और इन तीनों को मिलाकर क्या कहा जाता है? अफसानवी अदब। यानी अफसानवी अदब इसलिए कहा जाता है कि ये सारे नसर में होते हैं या फ़िक्शन का नाम दिया जाता है। और दूसरी बात ये कि इसमें किस्सापन यानी कहानी होना ज़रूरी है। तो इन तीनों में कहानी भी पाई जाती है, किस्सापन भी है, तो इसीलिए इस हवाले से इनको अफसानवी अदब कहा जाता है। अब आगे देखें, अफसाना नसरी अदब की जदीद तरीन सिन्फ़ है, लिहाजा अभी तक इसकी जामिया और मुकम्मल तारीफ़ मुतअय्यन नहीं हुई। मुख्तलिफ़ निकादों ने मुख्तलिफ़ नज़रियात पेश किए हैं। मुख्तसर अफसाना से मुराद वो सिन्फ़ अदब है जिसमें कोई ऐसा वाक़या बयान किया गया हो जिसकी इब्तदा हो, इर्तिका हो, ख़ात्मा हो और जो ज़िंदगी की बसीरत में इजाफ़ा करे। अज़ीज़ तलबा, अफसाना क्या है? नसरी अदब की जदीद तरीन सिन्फ़ है। यानी पहले दास्तान थी, फिर दास्तान से नावल वजूद में आया, फिर नावल से अफसाना वजूद में आया। तो इसी तरह से हम कह सकते हैं कि नावल एक जदीद तरीन सिन्फ़ है। तो लिहाजा अभी तक इसकी जो कोई तारीफ़ है, जिस तरह नावल की है या दास्तान की है, उस तरह इसकी तारीफ़ कोई मुकम्मल नहीं है, कोई एक तारीफ़ नहीं की जाती है इसकी। तो अलग अलग निकादों के अलग अलग ख़यालात हैं। तो मुख्तसर अफसाना से मुराद वो सिन्फ़ अदब है जिसमें कोई ऐसा वाक़या बयान किया गया हो जिसकी इब्तदा हो, इर्तिका हो और ख़ात्मा हो। यानी इसमें ये तीनों चीज़ें पाई जाना ज़रूरी हैं। होना चाहिए क्या है? कोई वाक़या होना चाहिए, कोई किस्सा होना चाहिए जिसमें आगाज़ हो, फिर उसके दरमियान में कुछ ऐसा लगना चाहिए कि बीच में जो बाडी होती है, जो उलझाव आते हैं, फिर आगे सुलझाव भी होना चाहिए, यानी ख़ातिमा यानी कन्क्लूजन भी होना चाहिए। तो और जो ज़िंदगी की बसीरत में इजाफ़ा करे, यानी ज़िंदगी को तरक्की दे। ज़िंदगी के बहुत सारे पहलू, अलग अलग पहलू इसमें पेश किए जा सकते हैं, तो उस हवाले से ये क्या करे? मदद करे, उसमें डेवलपमेंट में, तरक्की में मदद करे। बसीरत के मानी हैं सूझबूझ, अक्ल, फ़हम, सोच समझ, आगाही देना, जानकारी देना, यानी ज़िंदगी जीने का सलीका सिखाए जो कहानी, वो अफसाना होता है। अज़ीज़ तलबा, अफसाने की ये भी तारीफ़ की गई है कि कोई ऐसा बयान जो अपनी जगह मुकम्मल हो और एक ही नशिस्त में पढ़ा जा सके, अफसाना के ज़ुमरे में आता है। अफसाने की पहचान इख्तिसार है और इसका सबसे अहम जुज़ वहदत तअस्सुर है। तलबा देखिए कि अफसाना जो है इसकी तारीफ़ क्या की जा रही है कि ऐसा कोई बयान, ऐसी कोई कहानी जो अपनी जगह मुकम्मल हो, पूरी हो, यानी आगाज़, उसमें इर्तिका, ख़ात्मा हो, तो लेकिन साथ में क्या हो? एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सके। एक ही नशिस्त क्या हुआ? यानी 1 या 1.5 घंटा लगाकर एक बार आपने पढ़ना शुरू की और कहानी पूरी तरह से मुकम्मल आप कर सकें मुख्तसर वक्त में, उतनी होनी चाहिए। ज़्यादा तवील दास्तान या नावल की तरह लंबी ना हो। और दूसरा ये कि इसमें इख्तिसार होता है। इख्तिसार का मतलब हो गया कि वो तमाम अज्जाए तरकीबी जिनकी वजह से कारी का जहन भटक जाता है, यानी जो मरकज़ी ख़याल है उससे जिन चीज़ों की वजह से जहन भटक जाए तो उनको हटा दिया जाता है इसमें। यानी इख्तिसार के साथ काम लिया जाता है, मुख्तसर तौर पर बात की जाती है लेकिन मुकम्मल की जाती है। ठीक है। और क्या कहते हैं कि सबसे अहम जो जुज़ होता है अफसाने का, वो कौन सा है? वहदत तासुर। यानी कहानी पढ़ने के बाद कारी के जहन पर सिर्फ़ एक ही तरह का असर रहना चाहिए। यानी आप अगर कोई कहानी पढ़ी है तो या तो आपके जहन में
یا دل میں کیا ہوتا ہے، کبھی کبھی کسی کے لیے ہمدردی پیدا ہوتی ہے، کبھی غصہ آتا ہے، کبھی انسان روتا ہے، ہنستا ہے. تو یہ احساسات جو ہیں، اثرات جو ہیں، ان میں سے کوئی ایک ہی ہونا چاہیے، نہ کہ کچھ کبھی پہلے الگ ہو بعد میں الگ ہو، تو وہ چیز نہیں ہونی چاہیے. تو یہ تعریف میں آپ نے کیا سمجھا کہ مختصر افسانہ ایسا ہے، کہانی تو مکمل ہونی چاہیے، ایک تو مختصر وقت میں پڑھی جا سکے پوری طور سے ایک ہی نشست میں، دوسرا اس میں اختصار ہونا چاہیے، اور تیسرا کیا ہے کہ وحدت تاثر ہو جس کہانی میں، اس کو افسانہ کہا جاتا ہے. عزیز طلباء، اب دیکھیے افسانے کے موضوعات. ناول کی طرح افسانے میں پوری زندگی کو پیش کرنے کی گنجائش نہیں ہوتی، بلکہ اس میں انسان کی زندگی کے کسی ایک واقعہ، کسی ایک پہلو، کسی ایک گوشہ، حادثے، احساس یا کسی ایک جذبے کو نہایت ہی اختصار کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ناول میں انسان کی پوری زندگی کی عکاسی کی جاتی ہے. داستان میں تو لاتعداد قسم کے قصے شامل ہوتے ہیں، لیکن افسانہ چونکہ مختصر ہونا چاہیے، جو 1 گھنٹے کے اندر اندر پڑھا جا سکے، ایک ہی نشست میں پڑھ سکیں، تو اس لیے افسانے کے جو موضوعات ہیں ان میں صرف کون سی چیزیں شامل کی جاتی ہیں کہ اس میں صرف انسان کی زندگی کے کسی ایک پہلو کو پیش کیا جاتا ہے. یعنی کوئی ایک واقعہ پیش کریں گے، پوری زندگی نہیں. جیسا کہ پورا کمرہ ہے نا اگر ہمارے پاس، تو پورے کمرے کی بات نہیں کریں گے، پورے کمرے میں سے صرف ایک روشن دان کی بات، آپ مان لو ایک روشن دان کی بات کرنا، یہ ہوا افسانہ. عزیز طلباء، اب آپ دیکھیں افسانہ کے اجزائے ترکیبی کون کون سے ہیں. افسانہ کے اجزائے ترکیبی مندرجہ ذیل ہیں: کہانی پن، پلاٹ، کردار، نقطۂ نظر، ماحول اور فضا، اسلوب، وحدت تاثر، آغاز و اختتام، مکالمہ نگاری، منظر نگاری. عزیز طلباء، ان اجزائے ترکیبی میں سے کچھ کم اور زیادہ ہوتے رہتے ہیں. بہرحال کہانی پن کا مطلب ہو گیا کہ افسانے کے اندر قصہ ہونا ضروری ہے، کوئی نہ کوئی قصہ ہوگا تبھی بات آگے بڑھتی ہے، واقعہ جو بیان کیا جائے گا وہ ہونا ضروری ہے. پھر ہو گیا پلاٹ. پلاٹ کہتے ہیں واقعات کی ترتیب کو، جو ترتیب ہوگی، سیکوینس ہوگی، وہ بھی ہونا ضروری ہے. وحدت تاثر آپ کو بتا چکے ہیں کہ پڑھتے وقت یا پڑھنے کے بعد بھی صرف ذہن پر ایک ہی تاثر چھوڑنا چاہیے وہ کہانی. اس کے بعد ہے نقطۂ نظر، یعنی جو رائٹر ہے، افسانہ نگار ہے، اس کا کوئی نقطۂ نظر ہونا چاہیے، کوئی مقصد ہونا چاہیے افسانے کو لکھنے کا، یعنی اس میں کوئی نہ کوئی خاص بات ہونی چاہیے جس مقصد سے وہ لکھے گا. اس کے بعد ماحول اور فضا، یعنی جس ماحول میں، جس معاشرے کو پیش کر رہا ہے افسانہ نگار، اس کی پوری تصویر کشی ہونی چاہیے. اسلوب، اسلوب ہو گیا انداز، بیان کرنے کا طریقہ، اس پر بھی غور و خوض ہوتی ہے. اس کے بعد آغاز و اختتام، یعنی وہی اس میں ایک چیز ہے کہ کہانی کی شروعات ہو، پھر بیچ میں اس کا ارتقاء ہو اور آخر پر خاتمہ ہونا چاہیے، یعنی بات کو سمیٹنا بھی ہے. مکالمہ نگاری، کردار جو ہیں ان کی آپسی بات چیت ہونی چاہیے، اور بات چیت کا یہ دھیان رکھا جاتا ہے کہ جس معاشرے کو ہم پیش کر رہے ہیں تو اسی کے کردار، اسی کی زبان ہونی چاہیے. منظر نگاری، یہ بھی ہے کہ جہاں کی اب بات کر رہے ہیں، جو واقعہ پیش کر رہے ہیں، تو وہاں کا پورا منظر اس طرح سے پیش کرنا ہے کہ قاری کو لگے کہ وہ خود اس واردات کی جگہ پر، یعنی جائے واردات پر خود موجود اپنی آنکھوں سے یہ سارا منظر دیکھ رہا ہے. عزیز طلباء، ہم نے یہاں تک اردو افسانہ کے بارے میں جو چیزیں پڑھی ہیں، افسانہ کی تعریف، اس کے موضوعات، اجزاء